अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम चाइना टुडे के साथ मैं हूं आपकी होस्ट हफ्सा आसिफ। ये प्रोग्राम GNN और चाइना मीडिया ग्रुप के ताउन से आपके लिए पेश किया जा रहा है। प्रोग्राम में हम खेलों की सनत, चीन की वीज़ा फ्री पॉलिसी, फ्लाइट और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के मैदान में होने वाली कामयाबियों का जायज़ा लेंगे। इस हवाले से स्प्रिंग फेस्टिवल, न्यू ईयर समेत मुख्तलिफ रिपोर्ट्स भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं पहले सेगमेंट चाइना दिस वीक से। 2025 के लिए चीन की मॉनेटरी पॉलिसी को मुतदिल तौर पर नरम किया जाएगा। पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने ऐलान किया है कि लिक्विडिटी को यकीनी बनाने, मालियाती नमू को मुस्तहकम करने और आला मेयार की मुआशी तरक्की की हिमायत के लिए फंडिंग की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए मुतादिद टूल्स का इस्तेमाल किया जाएगा। पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने ऐलान किया है कि 2025 के लिए उसकी मॉनेटरी पॉलिसी को मुतदिल तौर पर नरम किया जाएगा, जिसमें काफ़ी लिक्विडिटी को यकीनी बनाने, मालियाती नमो को मुस्तहकम करने और आला मेयार की मुआशी तरक्की की हिमायत के लिए फ़ंडिंग की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए मुतअद्दिद टूल्स का इस्तेमाल किया जाएगा। इस पॉलिसी नुक्ता नज़र का मकसद मुकामी और आलमी इक़्तिसादी हालात दोनों के जवाब में रिज़र्व ज़रूरियात के तनासब और शरह सूद समेत अहम मालियाती टूल्स को एडजस्ट करके मुस्तहकम और आला मेयार की मुआशी तरक्की को बरकरार रखना है। वाफर लिक्विडिटी को यकीनी बनाने के अलावा बैंक सरमाए की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए मौजूदा माली वसाइल के इस्तेमाल को बेहतर बनाने पर तवज्जो मरकूज़ करेगा। मरकज़ी बैंक मालियाती निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए स्ट्रक्चरल मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स भी इस्तेमाल करेगा, जिससे मालियाती पॉलिसियों के साथ हम आहंगी को तक़वियत मिलेगी। ये इक़दामात तकनीकी जदतराज़ी और सारिफीन पर मबनी तरक्की के लिए माली मदद को बढ़ाने के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। बैंक फाइनेंसिंग चैनल्स को वसअत देने का इरादा भी रखता है, जिससे कंपनियों को बॉन्ड्स, इक्विटीज़ और मार्केट पर मबनी दीगर आलात के ज़रिए फ़ंड जमा करने की तरगीब मिलेगी। 2025 के स्प्रिंग फेस्टिवल गाला के लिए पहली फुल ड्रेस रिहर्सल देखने के लिए आम लोगों के पहले ग्रुप को मदऊ किया गया। इस बार मदऊ किए गए मेहमानों में खातून किसान भी शामिल थी, जिनकी जनूब मगरबी चीन के सूबा युन्नान के खूबसूरत मकाम का सफ़र करने के ख्वाब को पूरा करने की कहानी ने बहुत से लोगों को मुतासिर किया। चाइना मीडिया ग्रुप 2025 के स्प्रिंग फेस्टिवल गाला के लिए पहली ड्रेस रिहर्सल देखने के लिए आम लोगों के पहले ग्रुप को मदऊ किया गया। इस बार मदऊ किए गए आम लोगों में सूबा हैनान के इनयांग शहर के किसान चिनशी फांग भी शामिल थे, जिनकी जनूब मगरबी चीन के सूबा युन्नान में शीशवांग बाना दाई खुद इख्तियार प्रीफेक्चर के खूबसूरत मकामात का सफ़र करने के ख्वाब को पूरा करने की कहानी ने इंटरनेट पर बहुत से लोगों को मुतासिर किया। इसी तरह सूबा गुइजो में गुइयांग सिटी और यूपिंगडोंग खुद इख्तियार काउंटी को मिलाने वाली एक सुस्त रफ्तार ट्रेन के कंडक्टर हु गुइचुआन, जो बरसों से अपने मुसाफिरों को सामान फ़रोख्त करने में मदद कर रहे हैं, और डिलीवरी मैन शायर वांग जिनबिंग, जिन्होंने मुख्तलिफ मौज़ूआत का अहाता करते हुए मुतअद्दिद शायरी के मजमूए शाया किए हैं, जिनमें मुख्तलिफ शहरों में उनके काम के तजुर्बात, अपने वालिदैन और आबाई शहर की यादें और मुआशरे और ज़िंदगी के मुशाहिदात शामिल हैं, भी नाजरीन में शामिल रहे। इस मौके पर शुरका ने स्प्रिंग फेस्टिवल गाला के रिहर्सल देखने के तजुर्बे को एक खुशगवार एहसास करार दिया। नए चीनी साल की आमद के साथ मुल्क भर में स्प्रिंग फेस्टिवल की खरीदारी का सीजन जोरों शोर से जारी है। नए सीजन में आराइशी अशिया से लेकर सुर्ख लिफाफों, रवायती दस्तकारियों तक की मकबूलियत में इजाफा हुआ। चीनी नए साल की आमद के साथ ही मुल्क भर में स्प्रिंग फेस्टिवल के ख़रीदारी का सीज़न ज़ोर शोर से जारी है, जिसमें आराइशी अशिया से लेकर सुर्ख लिफाफों से लेकर रवायती दस्तकारियों तक मकबूलियत में इजाफा हुआ है। सूबा ज़ेचांग में वाक़ ईवो के मसरूफ़ बैनुल-अक़वामी तिजारती शहर में, जो छोटी अजनास के लिए दुनिया के दारुल-हुकूमत के तौर पर जाना जाता है, मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों से ताजिर फेस्टिवल की मुनासबत से ख़रीदारी के लिए यहाँ आते हैं। सबसे ज़्यादा तलब की जाने वाली अशिया में मशहूर सुर्ख लिफाफे शामिल हैं, जो चीनी नए साल के आगाज़ में स्प्रिंग फेस्टिवल की रवायात का एक लाजमी हिस्सा हैं, जो खुशकिस्मती और बरकत की अलामत है। चीन में सुर्ख लिफाफा स्प्रिंग फेस्टिवल, शादी के मौके, ग्रेजुएशन और सालगिरह जैसे ख़ास मौके के लिए तोहफ़ा देने के लिए रकम को रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। स्टोर्स के अंदर बेशुमार इकसाम के सुर्ख लिफाफे देखे जा सकते हैं, जिनमें से अक्सर पर इस साल के जानवर सांप की मुनासबत से डिज़ाइन शामिल हैं। स्प्रिंग फेस्टिवल चीन का सबसे बड़ा रवायती फेस्टिवल है, जब मुल्क भर में लोग जश्न मनाने और अपने ख़ानदान से मिलने के लिए अपने आबाई इलाकों को लौटते हैं।
जनवरी से शुरू होने वाला स्प्रिंग फेस्टिवल जैसे जैसे करीब आ रहा है, चीन में फेस्टिवल की सजावट खास तौर पे लालटेन की मांग में इजाफा हो रहा है। सुबानहोई में हाथ से तैयार करदा रवायती लालटेन जो अपनी चमकते रंग और खूबसूरत डिजाइन के लिए जानी जाती है। रवा साल 29 जनवरी को शुरू होने वाला स्प्रिंग फेस्टिवल जैसे जैसे करीब आ रहा है, चीन में फेस्टिवल की सजावट खासतौर पर लालटेन की मांग उरूज पर पहुंच रही है। सूबा अनहुई की शोनिंग काउंटी में रवायती हाथ से तैयार करदा लालटेनों की फरोख्त में नुमाया इजाफा देखा जा रहा है। लालटेन फैक्ट्री में कारकुन मुख्तलिफ इकसाम के सुर्ख लालटेन बनाने में मसरूफ़ हैं, जो अपने रोशन रंगों और खूबसूरत डिज़ाइनों के लिए जानी जाती हैं। हालिया दिनों इन रवायती लालटेनों की फरोख्त में नुमाया इजाफा देखा गया है। मुकामी कारोबारी इदारों ने ऑर्डर्स में तेज़ी से इजाफे को मद्देनज़र रखते हुए पैदावारी लाइनों को बढ़ाया है और योमिया 4000 से ज़्यादा लालटेन तैयार की जा रही हैं। एक माह में ये तादाद लाखों तक पहुंचने की तवक्को है, जो आम पैमाने से दुगना से भी ज़्यादा है। रवायती लालटेनों के अलावा जदीद डिज़ाइन ने भी मकबूलियत हासिल की है। LED लालटेन सबसे ज़्यादा मांग वाली हैं, जो मुतहर्रिक रोशनी के असरात पैदा करती हैं और सहजहती एहसास रखती हैं। ये जदीद लालटेनें ख़ासतौर पर नौजवान सारिफिन की जानिब से पसंद की जाती हैं, जिससे बहुत से मुकामी कारोबारी इदारों को बढ़ती हुई मार्केट की तलब को पूरा करने के लिए अपनी पैदावारी सलाहियत को बढ़ाने की तरगीब मिलती है। गैर मुल्की सरमायाकार चीन में नए मंसूबे, मुल्क की वसी मार्केट, जिद्दत तराजी की तवानाई, नरम पॉलिसी और नए मौके से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। चीन ने मैन्युफैक्चरिंग के शोबे में गैर मुल्की सरमायाकारों पर मार्केट तक रसाई की तमाम पाबंदियों को ख़त्म कर दिया है। गैर मुल्की सरमायाकारों ने नए साल में चीन में अपनी मौजूदगी को तेज़ करने का सिलसिला जारी रखा है। नए मंसूबे मुल्क की वसी मार्केट, जिद्दत तराजी की तवानाई और खुलेपन की पॉलिसी से पैदा होने वाले नए मौके से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। चीन ने मैन्युफैक्चरिंग के शोबे में गैर मुल्की सरमायाकारी पर मार्केट तक रसाई की तमाम पाबंदियों को ख़त्म कर दिया है और टेली मवासलात, तिब्बी खिदमात और तालीम के शोबों में खिदमात के खुलेपन के लिए पायलट्स को मुसलसल तोसी दी है। चीन में ब्रिटिश चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के ताज़ा तरीन सर्वे और चीन में जर्मन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के बिजनेस कॉन्फिडेंस सर्वे के मुताबिक 76% बरतानवी कंपनियां चीन में अपनी सरमायाकारी बरकरार या बढ़ा रही हैं। 92% जर्मन कंपनियां अपने ऑपरेशंस को बरकरार रखने का इरादा रखती हैं और निस्फ से ज़ायद जर्मन कंपनियां अगले 2 सालों में चीन में सरमायाकारी बढ़ाने का इरादा रखती हैं। सूबा जियांगसू के सुजो शहर में स्विस पैमाइश साइज कंपनी एंड्रेस प्लस हाउजर ग्रुप चीन में अपनी पैदावारी सलाहियत को बेहतर बनाने के लिए 2 नई फैक्ट्रियां तामीर कर रही है। फ्रांसीसी मल्टी नेशनल फार्मास्यूटिकल और हेल्थ केयर कंपनी सनोफी बीजिंग ई टाउन में एक नया पैदावारी मरकज़ तामीर करने के लिए 1 अरब यूरो की सरमायाकारी करेगी। चीन 240 घंटे की वीज़ा फ्री ट्रांजिट पॉलिसी के जरिए गैर मुल्की सयाहों के सफ़र को आसान बनाने के लिए हर किस्म की खिदमात फराहम कर रहा है। होंगचू चियाओ शान बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे ने एक इंक्वायरी सर्विस पोस्ट कायम की, जहां गैर मुल्की मुसाफिर सफ़र के रास्ते के बारे में पूछ सकते हैं, सिम कार्ड खरीद सकते हैं, गाड़ियाँ बुक कर सकते हैं और इंग्लिश वर्जन टूर नक्शा मुफ्त हासिल कर सकते हैं। मशरक़ी चीन के सूबा ज़ेजियांग का शहर हांगचो मुल्क की 240 घंटे की वीज़ा फ्री ट्रांजिट पॉलिसी के मुताबिक गैर मुल्की सयाहों के सफ़र को आसान बनाने के लिए हर किस्म के खिदमात फराहम कर रहा है। हांगचो शाओशन बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे ने एक इंक्वायरी सर्विस पोस्ट कायम की है, जहां गैर मुल्की मुसाफिर सफ़र के रास्तों के बारे में पूछ सकते हैं, सिम कार्ड खरीद सकते हैं, गाड़ियाँ बुक कर सकते हैं और अंग्रेज़ी वर्जन टूर नक्शा मुफ्त हासिल कर सकते हैं। ये इन सयाहों के लिए अच्छा है जो हांगचो का दौरा करना चाहते हैं। गैर मुल्की मुसाफिर अपने सेल फ़ोन का इस्तेमाल करते हुए होटलों में अपने अलीपे अकाउंट्स को पेशगी पासपोर्ट की मालूमात के साथ मुंसलिक करके चेक इन कर सकते हैं। पहले गैर मुल्की मुसाफिरों को यादगार या तोहफे खरीदने पर टैक्स रिफंड के तरीक़ाकार से गुजरने में कई दिन लग जाते थे, लेकिन अब पहला ज़हीन रवानगी टैक्स रिफंड सेल्फ सर्विस टर्मिनल शाओशन हवाई अड्डे पर इस्तेमाल में लाया गया है, जहां गैर मुल्की अपने अदायगी कोड को स्कैन करने के बाद अपने अकाउंट्स में टैक्स रिफंड हासिल कर सकते हैं। 1 या 2 सेकंड में टैक्स रिफंड किसी भी फ़र्द के अकाउंट में आ जाएगा। चीन ने सुबह जियांगसू के शहर में अपना पहला इलेक्ट्रॉनिक फ्यूजन कंप्यूटिंग नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर लॉन्च कर दिया। ये मंसूबा चीन की मवासिलात और मालूमात के शोबे में पहला बड़ा साइंसी और तकनीकी कदम है।
چین نے صوبہ جیانگسو کے نانجنگ شہر میں اپنا پہلا الیکٹرانک فیوژن نیا کمپیوٹنگ نیٹ ورک انفراسٹرکچر لانچ کر دیا۔ یہ منصوبہ چین کے مواصلات اور معلومات کے شعبے میں پہلا بڑا قومی سائنسی اور تکنیکی بنیادی ڈھانچہ ہے اور اسے 14ویں 5 سالہ منصوبے کی مدت 2021 سے 2025 کے تحت قومی اسٹریٹجک سائنسی اور تکنیکی اقدامات میں شامل کیا گیا ہے۔ یہ ذہین مینوفیکچرنگ، اسمارٹ سٹیز، اسمارٹ انرجی اور اسمارٹ گورننس جیسے شعبوں میں لاگو ہونے کے لیے تیار ہے، جو ایک مضبوط نیٹ ورک ایکو سسٹم پیش کرتا ہے جو مصنوعی ذہانت کو صنعتوں کی وسیع رینج کی بہتر خدمت کرنے کے قابل بناتا ہے۔ حکام کے نزدیک ان کا مقصد ایک ایسا نیٹ ورک بنانا ہے جو سستے، مؤثر اور محفوظ طریقے سے کاروباری اداروں اور ڈیٹا کو جوڑتا ہے، جس سے انہیں بنیادی ماڈلز کی تربیت کرنے کے قابل بنایا جاتا ہے۔ دوسری جانب ایک بار تربیت حاصل کرنے کے بعد ان بنیادی ماڈلز کو مختلف صنعتوں کو بااختیار بنانے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ منصوبے کے پہلے مرحلے میں چین کے 9 شہروں کا احاطہ کیا گیا ہے، جس سے کمپیوٹنگ کے وسائل کا ایک بہت بڑا ذخیرہ تشکیل دیا گیا ہے۔ کم اونچائی والی معیشت کی تیز رفتار ترقی پائلٹ، فلائٹ کنٹرولرز اور ڈرون آپریٹرز جیسے ہنرمند پیشہ ور افراد کی طلب کو بڑھا رہی ہے۔ صنعتیں جدید فلائٹ ٹیکنالوجی کو اپناتی ہیں جس سے نئی ملازمتیں پیدا کرتی ہیں جبکہ نمایاں ٹیلنٹ کو اجاگر کرتی ہیں۔ کم اونچائی والی معیشت کی تیز رفتار ترقی پائلٹس، فلائٹ کنٹرولرز اور ڈرون آپریٹرز جیسے ہنرمند پیشہ ور افراد کی طلب کو بڑھا رہی ہے، کیونکہ صنعتیں جدید فلائٹ ٹیکنالوجیز کو اپناتی ہیں، نئی ملازمتیں پیدا کرتی ہیں جبکہ نمایاں ٹیلنٹ کو اجاگر کرتی ہیں۔ کم اونچائی والی معیشت سے مراد معاشی سرگرمیاں اور صنعتیں ہیں جو عام طور پر زمین سے 1000 میٹر کے فاصلے پر فضائی حدود میں چلنے والے انسانی اور بغیر پائلٹ کے فضائی گاڑیوں کے گرد مرکوز ہوتی ہیں۔ یہ پھلتی پھولتی صنعت ہوا بازی کے شعبے میں انقلاب برپا کر رہی ہے، جس میں پائلٹنگ، فلائٹ کنٹرول اور ہوائی جہاز کی ترقی میں پیشہ ور افراد اس کے ابھرتے ہوئے چیلنجوں سے نمٹنے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ زراعت، جنگلات، معائنہ، سروے، موسمیات، ماحولیاتی تحفظ اور ہنگامی رد عمل میں ڈرون آپریٹرز کی طلب بہت زیادہ ہے۔ چین کی سول ایویشن ایڈمنسٹریشن کا اندازہ ہے کہ ملک کی کم اونچائی والی مارکیٹ 2023 میں 500 ارب یوان سے بڑھ کر 2025 میں 1.5 ٹریلین یوان اور 2035 میں 3.5 ٹریلین یوان تک پہنچ جائے گی۔ رواں سال پہلی بار چینی حکومت کی ورک رپورٹ میں کم اونچائی والی معیشت کی اصطلاح شامل کی گئی ہے، جس سے سرکاری طور پر اس بات کی نشاندہی ہوتی ہے کہ متعدد شہروں کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے۔ مشرقی چین میں واقع یانتائی بندرگاہ پر نئے سال کے آغاز میں کمرشل گاڑیوں کی برآمد میں عروج دیکھنے میں آیا ہے۔ 1 جنوری سے اب تک پورٹ کی آٹو موبائل رول آن رول آف ٹرمینل کو کم از کم 4 رول آن رول آف جہاز موصول ہوئے اور 10,000 سے زائد کمرشل گاڑیاں برآمد کی گئیں۔ مشرقی چین کے صوبہ شاندنگ میں واقع یانتائی بندرگاہ پر نئے سال کے آغاز میں کمرشل گاڑیوں کی ترسیل میں عروج دیکھنے میں آیا ہے۔ 1 جنوری سے اب تک پورٹ کے آٹو موبائل رول آن رول آف ٹرمینل کو کم از کم 4 رول آن رول آف جہاز موصول ہوئے ہیں اور 10,000 سے زائد کمرشل گاڑیاں روانہ کی گئی ہیں۔ کمرشل گاڑیوں کی لوڈنگ اور ان لوڈنگ آپریشنز کے موجودہ بڑے حجم کے لیے حکام نے جہازوں کی تعداد اور برتھنگ ٹائم جیسے عوامل کی بنیاد پر گاڑیوں کے گزرنے کی کارکردگی کو بہتر بنایا ہے۔ تمام فریقوں کی مشترکہ کوششوں سے اوسط آپریشنل کارکردگی میں فی گھنٹہ 320 گاڑیوں کی ایک نئی بلند سطح قائم کی گئی ہے۔ اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ 2024 میں یانتائی بندرگاہ سے تجارتی گاڑیوں کی شپمنٹ کا حجم 7,37,000 یونٹس تک پہنچ گیا، جن میں سے بین الاقوامی ٹرانس شپمنٹ کا حجم 3,30,000 یونٹ سے تجاوز کر گیا، جو سال بہ سال 22% اضافہ ہے۔ شاندنگ اور شمالی چین میں ایک لاجسٹک بیس اور تجارتی گاڑیوں کے لیے لاجسٹکس مرکز کے طور پر یانتائی پورٹ نے پہلے ہی متعدد رول آن رول آف شپنگ روٹس تیار کیے ہیں۔ تائیوان میں افرادی تبادلوں میں گزشتہ سال کے مقابلے میں سالانہ 62% اضافہ دیکھا گیا، جس کی وجہ چینی حکومت کی جانب سے تائیوان میں ہم وطنوں کے لیے ایگزٹ انٹری سروس کو بہتر بنانے کے لیے 10 اقدامات ہیں جو 1 سال قبل اپنائے گئے تھے۔ آبنائے تائیوان میں افرادی تبادلوں میں پچھلے سال کے مقابلے میں سالانہ 62% اضافہ دیکھا گیا، جس کی وجہ چینی حکومت کی جانب سے تائیوان میں ہم وطنوں کے لیے ایگزٹ انٹری سروسز کو بہتر بنانے کے لیے 10 اقدامات ہیں جو 1 سال قبل اپنائے گئے تھے۔ ان اقدامات کو 1 جنوری 2024 کو نیشنل امیگریشن ایڈمنسٹریشن نے باضابطہ طور پر نافذ کیا تھا، جس کا مقصد
مشرقی چین کے صوبہ فوجیان میں رہنے والے تائیوان کے رہائشیوں کو سہولت فراہم کرنا اور آبنائے تائیوان میں مربوط ترقی کو گہرا کرنا ہے۔ ان اقدامات کی بدولت آبنائے پار افرادی تبادلوں میں نمایاں اضافہ ہوا ہے اور سیاحت زیادہ مقبول ہو چکی ہے، جس سے آبنائے پار تبادلوں اور تعاون میں جان پیدا ہوئی ہے۔ تائیوان سے تعلق رکھنے والے زائرین کے نزدیک کسٹم سے گزرنا بہت آسان اور تیز ہے۔ اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ 2024 میں فوجیان سرحدی معینہ حکام نے مین لینڈ میں آمد و رفت کے حوالے سے 4,32,000 افراد کے لیے آسان کسٹم کلیئرنس خدمات فراہم کی اور فوجیان اور تائیوان کے مابین سفر کرنے والے 17,000 سے زائد بحری جہازوں کے لیے 24 گھنٹے کسٹم کلیئرنس خدمات فراہم کی۔ ہانگ کانگ ویسٹ کولون اسٹیشن اور مین لینڈ کے درمیان ٹرین سروس کو مزید توسیع دی گئی ہے۔ اسٹیشن کی تعداد 80 سے بڑھا کے 94 ہو گئی ہے۔ ہانگ کانگ ویسٹ کولون اسٹیشن نے اتوار کے روز مختلف شہروں کے لیے براہ راست ٹرین سروس کا آغاز کیا۔ ہانگ کانگ ایس اے آر میں ویسٹ کولون اسٹیشن اور مین لینڈ کے درمیان ٹرین خدمات کو مزید توسیع دی گئی ہے۔ براہ راست رسائی اسٹیشنوں کی تعداد 80 سے بڑھ کر 94 ہو چکی ہے۔ ہانگ کانگ ویسٹ کولون اسٹیشن نے اتوار کے روز صوبہ ہوبے کے ووہان شہر، صوبہ شانشی کے شیان شہر، صوبہ گوانگتونگ کے شانوی شہر اور جانگ شہر کے لیے براہ راست ٹرین خدمات کا آغاز کیا، جس کا مقصد ہانگ کانگ اور مین لینڈ کے درمیان کاروبار، ثقافتی تبادلے اور سیاحت کی ترقی کے نئے مواقع کھولنا ہے۔ ہانگ کانگ جانے والی ٹرینوں میں مزید اضافہ کیا گیا ہے۔ گوانگچو شینزن ہانگ کانگ ہائی سپیڈ ریلوے پر چلنے والی الیکٹرک ملٹیپل یونٹ ٹرینوں کی تعداد بڑھ کر 242 ہو گئی ہے، جس سے ٹرینوں کی مجموعی تعداد مکمل گنجائش کے تحت 254 ہو چکی ہے۔ مین لینڈ کے مختلف شہروں سے ہانگ کانگ کے لیے سرحد پار ٹرینوں کے مسلسل آغاز کے ساتھ ویسٹ کولون اسٹیشن پر مسافروں کی آمد و رفت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سرحدی کنٹرول کا سازگار کسٹم کلیئرنس موڈ، نئی ویزا فری پالیسی اور دیگر سہولت کے اقدامات ہیں۔ 41واں ہاربن انٹرنیشنل آئس لینڈ سنو فیسٹیول ہاربن شہر میں شروع ہو گیا۔ یہ شہر اپنی آئس اینڈ سنو تفریحی صنعت کے باعث برف کا شہر بھی کہلاتا ہے۔ 1985 سے شروع ہونے والا سالانہ آئس اینڈ سنو فیسٹیول صوبہ ہیلونگ جیانگ کے دارالحکومت ہاربن کا نیم کارڈ اور خوبصورت پہچان بن چکا ہے۔ 41واں ہاربن انٹرنیشنل آئس اینڈ سنو فیسٹیول ہاربن شہر میں شروع ہو گیا۔ یہ شہر اپنی آئس اینڈ سنو اور تفریحی صنعت کے باعث برف کا شہر بھی کہلاتا ہے۔ 1985 سے شروع ہونے والا سالانہ آئس اینڈ سنو فیسٹیول صوبہ ہیلونگ جیانگ کے دارالحکومت ہاربن کا نیم کارڈ اور خوبصورت پہچان بن چکا ہے اور موسم سرما کی سیاحت میں اس کا ایک بڑا حصہ ہے۔ فروری میں اسی شہر میں منعقد ہونے والے 2025 کے ایشیائی سرمائی گیمز کی مناسبت سے آئس اینڈ سنو فیسٹیول کا موضوع برف کے مشترکہ خواب متحدہ ایشیا رہا۔ افتتاحی تقریب 9ویں ایشیائی سرمائی کھیلوں کے گرد مرکوز رہی۔ کھیلوں کے ماسکاٹ سائبیریا کے ٹائیگرز، بین اور نینے کے ساتھ فگر سکیٹرز اور آئس ایکروبیٹس نے ایشین ونٹر گیمز کے 6 بڑے ایونٹس اور 11 ذیلی ایونٹس حاضرین کے سامنے پیش کیے۔ اس کے علاوہ افتتاحی تقریب میں کھیلوں کی تقریب کا تھیم سانگ لائٹ اپ ایشیا باضابطہ طور پر جاری کیا گیا۔ یہ گیت سرمائی کھیلوں کی متحرک زندگی کو ظاہر کرتا ہے، جبکہ مشترکہ مستقبل کی حامل ایک ایشیائی کمیونٹی کی تعمیر کے ویژن کی واضح عکاسی کرتا ہے۔ چین کی سرمائی کھیلوں کی مصنوعات کی مارکیٹ سب جدت ترازی پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے بین الاقوامی خریداروں کو وسیع پیمانے پر راغب کر رہی ہے۔ شیتائی شہر میں کمپنیاں موسمی سرما کے کھیلوں کے ساز و سامان کی بڑھتی ہوئی طلب کو پورا کرنے کے لیے اپنی پیداوار میں اضافہ کر رہی ہیں۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، آپ دیکھتے رہیے GNN۔ ویلکم بیک۔ پاک چین پائیدار مستقبل کا ویژن، ماحولیاتی تہذیب، ماحولیاتی تحفظ اور عالمی ہم آہنگی کے موضوع پر چائنا میڈیا گروپ نے انسٹیٹیوٹ آف ریجنل میڈیا اسٹڈیز میں سیمینار کا انعقاد کیا، جس میں زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی۔ پاک چین پائیدار مستقبل کا ویژن، ماحولیاتی تہذیب، ماحولیاتی تحفظ اور عالمی ہم آہنگی کے موضوع پر چائنا میڈیا گروپ نے انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز کے اشتراک سے ایک مذاکرے کا اہتمام کیا۔ مذاکرے میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر رکن قومی اسمبلی اور پارلیمانی سیکریٹری برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی سبہین غوری نے کہا کہ ہمیں ملکی مفاد کو مقدم رکھتے ہوئے چین پاکستان پروجیکٹس کو پایہ تکمیل تک پہنچانا چاہیے۔
گورنمنٹ جو بھی ہے اگر ملک کے مفاد میں ہمارے ملک کے استحکام میں اگر کوئی چیز ہے تو اس کو جو ہے وہ دوسری آنے والی گورنمنٹ کو بھی ٹو کرنا چاہیے کہ اپنے پلانٹ کے لیے اپنی سوسائٹی کے لیے اور یہاں کے لوگوں کے لیے کام کرنا چاہیے. اس وقت سب سے بڑا جو ہمیں چیلنج ہے درپیش وہ کلائمیٹ چینج ہے اور کلائمیٹ چینج کوئی باؤنڈریز نہیں دیکھتا. وہ یہاں پہ بھی پرابلم کریٹ کر رہا ہے, وہ یہاں سے کسی اور ملک میں بھی پرابلم کریٹ کر رہا ہے. شیئرڈ فیوچر کا ایک بیسک کانسیپٹ بھی ہے کہ آپ کے جو بھی ہسٹوریکل بیک گراؤنڈز ہیں, آپ کے جو بھی کلچرل باؤنڈنگز ہیں, آپ کی جو بھی آئیڈیالوجی ہے, آپ کے جو بھی جو ہے وہ ہسٹری رہی ہے, ان سب سے بالاتر ہو کے نا ہمیں آپس میں ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنا ہے. مذاکرے سے خطاب کرتے ہوئے انسٹیٹیوٹ آف ریجنل سٹڈیز کے صدر سینئر سفارتکار جوہر سلیم نے چائنا میڈیا گروپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے چین کی ماحول دوست پالیسیوں پر خوب روشنی ڈالی. اس سے پہلے بھی ہم نے چائنا میڈیا گروپ کے ساتھ مل کے کئی مشترکہ ایونٹس کیے ہیں بہت ہی زیادہ اہم موضوعات پہ, اور یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. پاکستان اور چین کا جو تعاون ہے جو بہت سے شعبوں پہ محیط ہے, اس میں انوائرمنٹ کا جو چیلنج ہے اور یہ مشترکہ دونوں ملکوں کی کوشش کہ ایک ایکولوجیکل سویلائزیشن کی طرف چلیں, جو کہ بیسیکلی یہ ہے کہ جب ڈیولپمنٹ کا سفر اپنا ترقی کا سفر طے کریں تو ساتھ ہی ساتھ جو ماحولیاتی چیلنجز ہیں اس کا بھی انشور کریں کہ کلائمیٹ ریزیلینس اور جو ایمیشنز کم کرنے کا ہے اور جو سارے مسائل جن کی طرف میں نے اور بہت سے مقررین نے اشارہ کیا, اور ایسی ترقی کی طرف چلیں کہ جس میں ترقی بھی ہو اور انوائرمنٹ پروٹیکشن بھی ہو, اور جو کلائمیٹ چینج کے چیلنجز ہیں سارے ان سے ریزیلینس بھی ہو. تو اس میں چین نے جو رستہ ہمیں دکھایا ہے, بیکاز ان کا جو چیلنج تھا وہ ہمارے سے بھی بڑا تھا. ان کی آبادی ہمارے سے بہت کئی گنا بڑی آبادی ہے, لیکن دیکھیں اب وہ جس طرف جا رہے ہیں, جتنا سفر انہوں نے طے کیا ہے وہ ایک مشعل رہا ہے. کہ ابھی انہوں نے بھی بہت آگے کا سفر طے کرنا ہے کیونکہ آسان نہیں ہے, بہت زیادہ ان کے لیے بھی چیلنجز ہیں. چین کا جو ویژن ہے وہ ویژن پورے ساؤتھ ایشیا کو جو ہے نا یہ کلائمیٹ چینج کے اور یہ انوائرمنٹ کے حوالے سے جو ایکولوجیکل سویلائزیشن کا ویژن ہے, یہ ہمیں اکٹھے نہ صرف پاکستان اور چین کو بلکہ ساؤتھ ایشیا کو آپس میں مل کے, اور پھر ساؤتھ ایشیا اور چین کو مل کے, اور ساؤتھ ایشیا اور چین کو اگر ہم ملائیں تو دنیا کی تقریباً آدھی آبادی ہو جاتی ہے. 1/4 آبادی تو دنیا کی ساؤتھ ایشیا میں ہی ہے, اور چین میں بھی جو ہے تقریباً another 20%. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت ہی ضروری موضوع ہے. اس موقع پر موضوع سے متعلق چائنا میڈیا گروپ کی جانب سے مختصر دستاویزی فلمیں بھی پیش کی گئیں, جن میں چین کے مختلف علاقوں کے قدرتی مناظر اور ماحول دوست پالیسیوں کی بخوبی ترجمانی کی گئی. مذاکرے کی دیگر شرکاء نے چین کے ماحولیاتی تحفظ اور عالمی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے کیے جانے والے اقدامات, گرین سلک روڈ, BRI, سی پیک اور سبز ترقی سے متعلق منصوبوں پر سیر حاصل گفتگو کی, اور اس ضمن میں چین پاکستان تعاون پر اطمینان کا اظہار کیا. تقریب میں اسلام آباد کی مختلف یونیورسٹیوں کے اساتذہ اور طلباء بھی شریک ہوئے. آج کا مذاکرات میرے لیے بہت اچھا یوزفل ثابت ہوا. ایکولوجیکل سویلائزیشن اس کا ٹاپک تھا, جو کہ ہم بھی اسی ڈومین میں پچھلے 1 سال سے کام کر رہے ہیں شیڈیان یونیورسٹی کے ساتھ مل کے, اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو یہ ماحول دوست پالیسیز ہیں اکنامک ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ ان پالیسیز کو بھی پاکستان میں امپلیمنٹ کرنا بہت ضروری ہے. آج کی جو ایونٹ رہا یہ کافی خوشگوار ڈسکشن تھی ایک, جس کے اندر مجھے پتہ چلا کہ پاکستان اور چائنا جو ہے وہ کس طرح کولیبریشن کر کے انوائرمنٹ فرینڈلی پالیسیز پہ کام کر رہا ہے, اور پاکستان کو جو ہے وہ چائنا کے روڈ میپ پہ چلنا چاہیے تاکہ پاکستان بھی خوشحال ممالک میں شامل ہو سکے اور اپنی ترقی کو مزید بڑھا سکے. تقریب کے اختتام پر چائنا میڈیا گروپ اور انسٹیٹیوٹ آف ریجنل سٹڈیز کی جانب سے مقررین کو اعزازات سے نوازا گیا. چین اور پاکستان کے ماحول دوست منصوبے نہ صرف ماحولیاتی تحفظ کو یقینی بنا رہے ہیں بلکہ معاشی ترقی کے لیے ایک پائیدار راستہ فراہم کر رہے ہیں. بلا شبہ اس طرح کی تقاریب کا انعقاد چین اور پاکستان کے مابین جاری ماحول دوست منصوبوں کو اجاگر کرنے اور مزید پیش رفت سے متعلق اہمیت کا حامل ہے. جب ہم کسی شہر کی بات کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں بلند و بالا عمارتیں اور مصروف شاہراہیں آتی ہیں. شنگھائی ایک جدید بین الاقوامی شہر دنیا کو ایک منفرد انداز میں دکھا رہا ہے. کیسے؟ دیکھتے ہیں اس رپورٹ.
जब हम किसी शहर की बात करते हैं तो हमारे ज़हन में बुलंदोबाला इमारतें और मसरूफ शाहराहें आती हैं, लेकिन अगर हम गौर से सुने तो हमें एक और आवाज़ सुनाई देगी, फितरत की सरगोशी। शंघाई, ये जदीद बनोकामी शहर दुनिया को एक मुफरीद अंदाज में ये दिखा रहा है कि शहर सिर्फ कंक्रीट के जंगल नहीं होते, बल्कि ये एक गर्म और मेहमान घर भी बन सकते हैं। ये शंघाई वर्ल्ड एक्सपो कल्चरल पार्क है। सन 2010 में शंघाई वर्ल्ड एक्सपो यहाँ मुनाकिद हुआ। अब ये पार्क लोगों की जिंदगियों को सबसे रंग से सजाता है। वर्ल्ड एक्सपो कल्चरल पार्क एक ऐसी जगह है जो वक्त की हदूद को पार कर सकते हैं। वचलैंड में चहलकदमी करें तो आप कुदरत की दवाई को महसूस कर सकते हैं। पहाड़ों पर चलें तो शहर आपको सामने दिखाई देगा और आप जरूर खड़े होकर इसकी खूबसूरती को एंजॉय करेंगे। नौजवान यहाँ अपने दोस्तों के साथ इकट्ठे होते हैं, बुजुर्ग हाथों में हाथ डालकर चलते हैं और बच्चे वो हंसी खुशी से यहाँ खेलते हैं, दौड़ते हैं। ये जगह हर एक के लिए यूटोपिया की तरह है। वर्ल्ड एक्सपो कल्चरल पार्क जिंदगी के हवाले से शंघाई का एक विजन है। यहाँ कुदरत और शहर की हम आहंगी इंतहाई काबिल तारीफ है। दोस्तों, मैं खास तौर पर आपको ग्रीन हाउस गार्डन दिखाना चाहती हूँ। ये जगह मेरे लिए एक हाबिता मुकाम की तरह है। यहाँ चलते हुए आपको लगता है कि आप किसी और दुनिया में दाखिल हो चुके हैं। ग्रीन हाउस गार्डन पार्क के सबसे मुफरीद मुकामात में से एक है। उसे 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है: सेंट मरीज, क्लाउड फॉरेस्ट और फिल्म वैली। हर जगह कुदरत की एक अनोखी झलक पेश करती है। सेंट मरीज में सहरा और सब्ज़दार का इम्तिजाज दिखाया गया है। क्लाउड फॉरेस्ट में गर्म मरजूब जंगलों का राज आश्कार किया गया है और फिल्म वैली आपको ठंड और पानी के जादुई मंजर में ले जाती है। दोस्तों, हवा में नमी और ठंडक का एहसास होता है। ठंड और क्लाउड ने यहाँ एक फेरी टेल जैसा माहौल कायम किया है और मैं ये कहना चाहती हूँ कि लोग यहाँ आकर बहुत आरामदायक महसूस कर सकते हैं और शहर में ऐसे मुकाम की मौजूदगी वाकई बहुत अमेजिंग है। वर्ल्ड एक्सपो कल्चरल पार्क से निकलकर हम पीस अकेडमी पहुँचे। यह पुरसुकून सकाफती जगह एक तेज रफ्तार शहरी जिंदगी में एक नखस्तान की तरह है। जब आप अकेडमी में दाखिल होते तो शोर-ओ-गुल पीछे रह जाता है और इल्म की खुशबू और रूहानी सुकून का एहसास आपका इस्तकबाल करता है। ये न सिर्फ एक लाइब्रेरी है बल्कि एक पुरजोश कम्युनिटी भी है। यहाँ आप मज़ेदार कॉफ़ी के साथ किताबों की खूबसूरती से भी लुत्फ़ उठा सकते हैं और ऐसे लोगों से मिलते हैं जो आपकी तरह सोचना पसंद करते हैं। पीस अकेडमी हमें याद दिलाती है कि किताबें फितरत की तरह हमारी जिंदगी का एक लाजमी हिस्सा है। यहाँ आपको जल्दी करने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपको जिंदगी के मानी दोबारा दरियाफ्त करने के लिए वक्त निकालने का मौका मिलता है। कंक्रीट के जंगल नरम हो सकते हैं और मसरूफ शहर ख्वाबों को भी जगह दे सकते हैं। शंघाई में फितरत, सकाफत और दानिशमंदी हर पहलू के अंदर नजर आती है। वर्ल्ड एक्सपो कल्चरल पार्क के सब्ज़दार से लेकर पीस अकेडमी की पुरसुकून किताबों की खुशबू तक, ये शहर हमें बता रहा है कि शहर जिंदगी को मजीद खूबसूरत बना सकते हैं। यहाँ वक्त है एक ब्रेक का, आप देखते रहिए GNN। वेलकम बैक। चीनी सकाफत पर मबनी म्यूजिक वीडियो 2024 में चाइना मीडिया ग्रुप ने चाइना में चहलकदमी के नाम से म्यूजिक वीडियो की एक सीरीज की मंसूबाबंदी और रिकॉर्डिंग की। आइए ये म्यूजिक वीडियो आपको दिखाते हैं। 带你去体验制茶技艺。你好，明白吧？明白了吧？大家眼前的呢，就是我们中华民族的母亲河——黄河。无人万里为你的深情，
漫步在这热情的土地，从南到北自动奔向西，只为解开心中的谜底，沉浸在画卷中，锦绣山河万里，这是万众一心绘就的美丽，最古老信念，最现代传奇，一页一页翻阅珍贵的日记，读懂日新月异幸福的真谛。身子不用动。天地之间不会红画笔，群楼之碧绿也多情趣，高铁穿越沙漠生绿地，城市乡村人人带笑意，有百个传递着和平千里万里，这是万众一心绘就的美丽，最古老信念，最现代传奇，一页一页翻阅珍贵的日记，日新月异幸福的真谛，繁忙丝路连着五洲四海兄弟，本是命运与共，彼此是一体，留下不舍足迹，带走你的情谊，多想告诉世界这里的奇迹。चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मज़ीद तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।